इज्जत अता करूंगा, मर जाओगे कब्र में सुकून और राहत अता करूंगा, मैदान क़यामत में महबूब की शफाअत से जन्नत अता करूंगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जलसाए सीरते पाक। आज हम लोग मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनाकिद करते हैं, जश्न ईद मिलादुन नबी मनाते हैं। मिलादुन नबी का मतलब हम लोगों ने क्या समझा है? मिलादुन नबी का मतलब जुलूस निकालना, मिलादुन नबी का मतलब कुमकुमे लगाना, मिलादुन नबी का मतलब झंडियां लगाना, मिलादुन नबी का मतलब जिक्र मिलाद की महफिल मुनक्किद करना। हम लोग ऐसे ही मिलाद मनाते हैं ना, अच्छी बात है, अच्छा काम है, नफली काम है, मुस्तहसन अमल है, लेकिन याद रखो जश्न मिलाद और है, मकसद मिलाद और है। क्या कहना? जश्न मिलाद और है, मकसद मिलाद और है। मुस्तफा आए, हमें खुशी हुई, हमने जश्न मनाया, लेकिन कभी हमने सोचा कि मेरे मुस्तफा क्यों आए थे धरती पर? क्या भी हमने सोचा कि मिलादुन नबी का मकसद क्या है? क्या मिलादुन नबी का मकसद पूरा हो गया झंडियां लगा लेने से? क्या मिलादुन नबी का मकसद पूरा हो जाता है कुमकुमे लगाने से? हजरत अल्लामा सैयद मंजर साहब की मिलाद को बताएंगे नहीं नहीं, मकसद मिलाद को फरामोश करके जो कोई जश्न मिलाद बनाएगा वो नबी का वफादार नहीं कहलाएगा, गद्दार कहलाएगा। मकसद मिलाद क्या है? कुरान फरमाता है वल्लज़ी बअसा फिल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन। बोलिए सुभान अल्लाह। इख्तिसार के साथ मफ़हूम समाअत कीजिए, मकसद मिलाद क्या है? मेरे आका क्यों तशरीफ लाए खाकदाने गीती पर? नबी ऐसी कौम के दरमियान तशरीफ लाए जो कौम खुली हुई गुमराही में थी, ऐसी कौम के दरमियान तशरीफ लाए जो कौम गुनाहों के दलदल में फंसी हुई थी। नबी आए किस लिए? उस कौम को गुनाहों से पाक करने के लिए। यहाँ पर सबको बोलना चाहिए था सुभान अल्लाह। नबी आए पाक करने के लिए, मुस्तफा आए कौम को गुनाहों की निजासत से पाक करने के लिए, शिर्क की निजासत से पाक करने के लिए, कुफ्र की गंदगी से पाक करने के लिए, शराब नोशी की गंदगी से पाक करने के लिए, जुआ की नहुसत से पाक करने के लिए, सूद की लानत से पाक करने के लिए, अखलाक रसीला से पाक करने के लिए, आमाल कबीहा से पाक करने के लिए आए। मुस्तफा जान रहमत की आमद का मकसद ये था कि खुदा के बंदों को निजासतों से पाक कर दिया जाए, जहन्नम की दहलीज से खींच करके जन्नत का रास्ता बता दिया जाए। मुस्तफा इसलिए तशरीफ लाए हमारे दरमियान। हजरात, वक्त होता तो मैं कुछ जरूरी तमहीद आपके सामने पेश करता, लेकिन आइए इख्तिसार के साथ मैं अर्ज करूं, हमारे आका कैसे माहौल में आए? आपको पता है, जहां बेटियों को जिंदा जमीन में गाड़ा जा रहा था, ऐसे माहौल में आए जहां मर्द और औरत को गुलाम बनाया जा रहा था। आज जैसे बाजारों में जानवर बिकते हैं ना, अरब में कल मर्द बिका करते थे, औरतें बिका करती थी, लोग अपनी माओं के साथ ज़िना किया करते थे। ऐसे माहौल में मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ लाए। शराब जिनकी घुट्टी में पड़ी थी, ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। आने के बाद 40 साल तक अपना किरदार पेश करते रहे मुस्तफा। 40 साल की उम्र में आपने ऐलान नबूवत फरमाया और कौम को गुनाहों की निजासत से पाक करने के लिए दिन रात आपने मेहनत शाका की। 23 साल की जिंदगी आपने कैसे गुजारी है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौम के सामने आए, आपने इरशाद फरमाया, ऐ मेरी कौम, बदी के रास्ते को छोड़ दे, नेकी की रास्ते की तरफ आ। ऐ मेरी कौम, जहन्नम का रास्ता छोड़कर जन्नत के रास्ते की तरफ आ। एक एक गुनाह की नहूसत को बताया है ताजदार बता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। झूठ का वबाल ये है, झूठ बोलना छोड़ दो। शराब नोशी की लानत का वबाल ये है, शराब नोशी छोड़ दो। सूद खाना छोड़ दो, प्याज खाना छोड़ दो। मिसाल के तौर पर आपने इरशाद फरमाया,
اللہ کا کلام پڑھ کر کے سنایا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، اے ایمان والو بے شک شراب، جوا، بت پرستی، پاسا، یہ سب کے سب ناپاک ہیں، شیطانی کام ہے، فاجتنبوہ، ان کاموں سے بچو، شراب نوشی سے بچو، جوا کھیلنے سے بچو ان کاموں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں کامیاب کر دے گا۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خطاب کر رہے ہیں، اس قوم سے آپ نے خطاب کیا شراب جن کی گھٹی میں پڑی تھی، اس قوم سے آپ نے خطاب فرمایا جو قوم ماں کی گود میں شرابی بن چکی تھی۔ تاریخ کا اگر مطالعہ کیا ہوگا آپ نے، آج اگر کوئی ہم میں شرابی بنتا ہے 15 سال کی عمر کے بعد شراب پیتا ہے، 20 سال کی عمر کے بعد شراب پیتا ہے، 25 سال کی عمر کے بعد شراب پیتا ہے، لیکن کل کا عرف، کل کی مائیں ایسی تھیں، آج جس طریقے سے مائیں بچوں کو دودھ پلا کر کے نیند کی دوا پلاتی ہیں، سیرپ پلاتی ہیں، کل کی مائیں دودھ پلانے کے بعد بچوں کو شراب پلایا کرتی تھی، تو بچہ ماں کی گود سے شرابی بن جاتا تھا، بچہ ماں کی گود سے نشہ خور بن جاتا تھا۔ ایسی قوم کو سدھارنا کتنا مشکل کام تھا، مگر واہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم مشن میں لگ گئے، تبلیغ دین میں لگ گئے، طائف کے میدان میں لہو لہان کیا گیا، آپ کو مشن سے باز نہیں آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شاگردی تعلیم میں مقید کیا گیا، نبی دین کی تبلیغ کرتے رہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سوشل بائیکاٹ ہوا، مصطفیٰ جان رحمت تبلیغ کرتے رہے۔ تبلیغ دین کی راہوں میں کس قدر مشقتیں برداشت کی ہے تاجدار مدینہ۔ نعرہ تکبیر، کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو کر کے استقبال کیجیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیر طریقت، خلیفہ تاج الشریعہ، شیر بنگال، حضرت علامہ مفتی شمیم الزما صاحب قبلہ کولکاتہ، آنا تیرا مبارک تشریف لانے والے، خوش ہو رہے ہیں سارے محفل سجانے والے، بیٹھ جائیے سبھی حضرات تشریف رکھیں۔ آج دن میں بھی حضرت کی تقریر ہوگی، آج رات میں بھی حضرت کا خطاب ہوگا۔ درود پاک پڑھ لیں، اللہم صلی علی، بابا سے بلند پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن والکرم وآلہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اب زیارت کے لیے آپ کی آنکھیں ہوں حضرت کے نورانی چہرے کی طرف، اور سننے کے لیے آپ کی سماعت، آپ کے کان ہوں میری گفتگو کی طرف، مل کر کے بولیے سبحان اللہ۔ میں ذکر رہا تھا تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قوم سے خطاب فرمایا، ارشاد فرمایا شراب چھوڑ دو، حرمت شراب کی آیت نازل ہوئی، کس طریقے سے سنوارا ہے تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے قوم کو، کئی سال کی پوری زندگی محنت شاقہ کر کے آپ نے گزاری۔ آج تو ہم لوگ دین کا کام بھی کرنا چاہتے ہیں اور آسانیاں بھی تلاش کیا کرتے ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مشکلوں سے دین ہم تک پہنچایا ہے، اللہ اکبر۔ آقا گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھینچا صحابہ کرام کو، ان کی عادتوں کو بدل ڈالا اور ایسا نکھارا ہے تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کہ جو لوگ شراب پیا کرتے تھے، شراب کے برتن میں دودھ پینا بھی وہ پسند نہیں کرتے تھے۔ حرمت شراب کی آیت نازل ہوئی، ارشاد فرمایا الا انما الخمر حرمت، اے لوگوں شراب حرام قرار دے دی گئی ہے۔ جیسے ہی صحابہ کرام نے سنا، اللہ اکبر، مٹکوں میں شراب رکھی ہوئی تھی، مٹکے توڑ ڈالے۔ صحابہ کرام نے جب یہ سنا کہ ہمارے آقا نے شراب کو حرام کر دیا ہے، جن کے ہاتھوں میں جام تھے جام توڑ ڈالے، سراہیاں توڑ ڈالی، شراب کے برتن تھے برتن توڑ ڈالے۔ صحابہ کہتے ہیں
مدینے کی گلیوں میں شراب ایسے بہ رہی تھی جیسے برسات کا پانی بہ رہا ہو۔ مشرکوں نے کہا تھا صحابہ کرام سے، مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا، یہ شراب کیوں بہا رہے ہو، شراب ضائع کیوں کر رہے ہو؟ مسلمانوں نے کہا تھا شراب ہم اس لیے بہا رہے ہیں کہ شراب کو میرے نبی نے حرام فرما دیا ہے، شراب کو میرے نبی نے حرام فرما دیا ہے۔ مشرکوں نے کہا تھا مسلمانوں ٹھیک ہے تم شراب نہیں پیتے مت پیو، کم سے کم یہ قیمتی شراب کو بازار میں لے جا کر کے بیچ دیتے، قیمت مل جاتی، اچھی رقم مل جاتی، شراب کو تم نے بیچا کیوں نہیں، شراب کو تم بہا کیوں رہے ہو؟ تو جواب دیا تھا صحابہ نے، جواب سنیے صحابہ کرام کا جواب تھا، اے مشرکو ہم تمہاری طرح بتوں کے پجاری نہیں ہیں، ہم غلام مصطفیٰ ہیں، اپنے نبی کی خاطر جان بھی دینا چاہتے ہیں، مال بھی قربان کرنا چاہتے ہیں۔ صحابہ کرام نے بیچا نہیں شراب کو، شراب کو بہا دیا۔ اللہ اکبر، یہ صحابہ کرام کا عمل تھا۔ میرے آقا نے حکم فرما دیا شراب چھوڑ دو تو شراب چھوڑ دیا، مٹکے توڑ ڈالے، سوراخیاں توڑ ڈالی۔ اللہ اکبر، میں آج کے دور میں کس قدر المیہ ہے یہ کہ جس پیغمبر نے شراب کو حرام کیا تھا آج اسی پیغمبر کی قوم کے اندر شراب کی لت دوبارہ واپس آ رہی ہے۔ آج ہمارا نوجوان شراب پی رہا ہے، شراب کی طرف مائل ہو رہا ہے، بلکہ منشیات کی جتنی قسمیں ہو سکتی ہیں پرسنٹیج کے اعتبار سے غیر قومیں نشہ آور چیزوں کا اتنا استعمال نہیں کر رہی ہیں جتنا مسلم معاشرہ استعمال کر رہا ہے۔ شراب، گانجا، افیم، ہیروئن، ایم ڈی، نشہ آور گولیاں، نشہ آور انجیکشن، الکوہل ملی ہوئی دوائیں، یہ تمام لعنتیں آج ہمارے نوجوانوں کو اپنے شکار کر رہی ہیں، یہ تمام لعنتیں ہمارے نوجوانوں کے اندر آ رہی ہیں۔ شراب کو تم نے سمجھا کیا ہے؟ شراب ام الخبائث ہے، یاد رکھنا، گناہوں کی ماں ہے شراب، گناہوں کی جڑ ہے شراب۔ شراب پی کر کے لوگ ماں بہن کی تمیز بھول جاتے ہیں، شراب پی کر کے لوگ قتل کی واردات انجام دے رہے ہیں، شراب پی کر کے لوگ اپنی بیویوں کو طلاق دے رہے ہیں۔ جانتے ہیں ایک شرابی کی بیوی اپنے آپ کو غیر محفوظ کرتی ہے، شرابی کے بچے اپنے آپ کو لاوارث محسوس کرتے ہیں۔ اے نوجوان، تم نے کس قوم کی نوجوانی دیکھی ہے؟ شراب پی کر کے گٹر میں پڑے ہوئے ہو، نالیوں میں پڑے ہوئے ہو، کہا گیا تمہارا ضمیر؟ کن نوجوانوں کی تاریخ تم نے پڑھی ہے؟ کن نوجوانوں کو تم نے دیکھا ہے؟ ذرا اپنی قوم کے جوانوں کو بھی تو دیکھ، کس قوم کے جوان کی تاریخ تم نے پڑھی ہے؟ اپنی قوم کے جوانوں کو دیکھ، اور جب اپنی قوم کے جوانوں کو دیکھے گا قسم خدا کی تمہاری قوم میں قتیبہ بن مسلمہ کی جوانی نظر آئے گی، محمد ابن قاسم کی جوانی نظر آئے گی، طارق بن زیاد کی جوانی نظر آئے گی، محمد ابن قاسم کی جوانی نظر آئے گی، اور یہ تمام جوانیاں کہیں گی کہ سب کی جوانیاں عیاشیوں کی کہانیاں بنتی ہیں، مومن کی جوانیاں عظمت دین کی نشانیاں بنا کرتی ہیں۔ کہاں خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہو؟ جانتے ہو یہ تو دنیاوی نقصانات ہیں، شرابی کی آخرت بھی برباد ہوتی ہے، شرابی کو مرتے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوتا، اللہ، کلمہ نصیب نہیں ہوتا، اور شرابی جب مر جاتا ہے قبر میں جاتا ہے تو آپ کو کفن پہنا کر کے خوشبو میں بسا کر کے نہایت ہی پروٹوکول کے ساتھ قبر میں اتارا جاتا ہے، چہرہ قبلہ کی طرف کیا جاتا ہے نا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، غور سے سنو جوانوں، فرماتے ہیں ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خدا کی قسم شرابی جب مر جاتا ہے قبر میں رکھا جاتا ہے، اللہ کے فرشتے شرابی کا چہرہ قبلہ کی طرف نہیں رہنے دیتے، قبر میں شرابی کا چہرہ قبلہ سے پھر جاتا ہے،
حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں اگر میری بات پر یقین نہ ہو عبداللہ ابن مسعود کو کسی کمرے میں مقید کر دو, کسی شرابی کو دفن کرو قبر میں, بعد میں اس کی قبر کھولنا, اگر اس کا چہرہ قبلے سے پھر نہ جائے تو عبداللہ ابن مسعود کو پھانسی پر لٹکا دینا. اللہ اکبر. یقینی طور پر آپ نے عذاب قبر کو بتایا ہے شرابی کے لیے. فرماتے ہیں جس نے زندگی میں ایک گھونٹ بھی شراب کا پیا بغیر توبہ کیے مر گیا. شراب کا عادی بننا تو بڑی بات ہے, ایک گھونٹ زندگی میں جس نے شراب کا پیا اور بغیر توبہ کیے شرابی اگر مر جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا چہرہ قبلہ کی طرف نہیں رہنے دیتا. بتاؤ مسلمانوں, اللہ تعالیٰ جس کا چہرہ قبلہ کی طرف رہنے دینا منظور نہیں کرتا, بھلا اس کا جنت میں جانا اسے کیسے منظور ہوگا؟ مرنا ہے نا, موت تو یقینی ہے نا, ایک دن مرو گے نا, تو کیا چاہتے ہو کہ بغیر کلمہ پڑھے دنیا سے چلے جاؤ؟ کیا تم چاہتے ہو کہ قبر میں تمہارا چہرہ قبلے سے پھیر دیا جائے؟ اور شرح الصدور میں حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ شرابی جب قبر میں جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے 2 سانپ عذاب کے لیے مسلط کر دیے جاتے ہیں. شرابی کے جسم کو گوشت کو نوچ نوچ کر کے کھاتے رہتے ہیں, اور جب یہ میدان قیامت میں اٹھے گا شرابی, اس کا چہرہ یا تو سور کی طرح ہوگا یا بندر کی طرح ہوگا. اتنا دردناک عذاب ہے شرابی کا. تو اگر آپ کے متعلقین میں کوئی شراب پیتا ہو, کوئی نشہ کرتا ہو, تو للہ باز آ جاؤ نشہ خوری سے, باز آ جاؤ شراب نوشی سے, اپنی جانوں پر رحم کھاؤ. اس سے پہلے کہ زندگی کا دیا ٹمٹمائے, اس سے پہلے کہ اعضاء پر تشنج طاری ہو, اس سے پہلے کہ ماتھے پر موت کا پسینہ چمکے, اس سے پہلے کہ ملک الموت آئے, مدینہ طیبہ کی طرف لو لگا کر کے توبہ کر لو, سچے دل سے کہو یا رسول اللہ میں مجرم ہوں, آقا مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا کھانے والے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. حضرت علامہ زبیر عالم مصباحی, مرکزی سیرت کمیٹی. حضرات, میں آخری بات شرابی کے تعلق سے بولنے جا رہا ہوں. جن راتوں میں گنہگاروں کی مغفرت ہوتی ہے, علماء کرام بیٹھے ہوئے, جن راتوں میں شب قدر میں شب برات میں پروردگار عالم تمام گنہگاروں کے گناہوں کو بخش دیا کرتا ہے, مگر روایتوں میں آتا ہے کہ اس رات بھی شرابی کی بخشش نہیں ہوتی. شب قدر میں بھی شرابی بخشا نہیں جاتا, شب برات میں بھی شرابی بخشا نہیں جاتا ہے. اللہ اکبر. وقت ہے ابھی سچے دل سے توبہ کر لو. جو بندہ توبہ کر لیتا ہے نا, التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہوتا ہے جیسا کہ اس نے گناہ ہی نہ کیا ہو. یہ محفل لگی ہوئی ہے حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. آپ شراب کی نحوست کو بیان کر رہے ہیں, توبہ کے واقعات بیان کر رہے ہیں, توبہ کرنے والا بندہ خدا کو محبوب ہوتا ہے یہ بیان کر رہے ہیں. آپ کی مجلس میں ایک شرابی تھا, 40 سال سے مسلسل جو شراب پی رہا تھا. دل پہ بات اثر کر گئی, حسن بصری کی بارگاہ میں گیا, کہا حضور روزانہ میں نے پی ہے, 40 سال سے یہ لت لگی ہے, چھوٹتی نہیں ہے. 40 سال شراب پینے کے بعد اگر آج میں سچے دل سے توبہ کر لوں تو کیا خدا معاف کر دے گا؟ کیا اللہ تعالیٰ مجھے بخش دے گا؟ 40 سال شراب پینے والا شرابی حضرت حسن بصری کی بارگاہ میں کہہ رہا ہے کیا اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے گا؟ قربان جائیے کیا جواب دیا تھا حضرت امام حسن بصری نے مل کر کے؟ بولیے سبحان اللہ, بولیے سبحان اللہ. شرابیوں, یہ جو ہماری ماں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں نا, شرابی کی بیوی اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کرتی ہے. یہ عورتیں تمہیں باوقار شوہر دیکھنا چاہتی ہیں, تمہارے بچے باوقار باپ دیکھنا چاہتے ہیں, تمہارا بھائی ایک باوقار مضبوط بھائی دیکھنا چاہتا ہے.
शराब पी करके तुमने अपनी जिंदगी को खोखली कर लिया है, तुमने अपनी जवानी खोखली कर ली है। सच्चे दिल से तौबा कर लो आज भी खुदा की बारगाह में। हजरत हसन बसरी कहते हैं शराबी से, अच्छा तौबा करना चाहते हो, क्या तुम्हारा कोई इंतजार कर रहा है? क्या कोई इंतजार कर रहा है? क्या हुजूर शराबी का कौन इंतजार करता है? 40 साल हो गए हैं, 1-2 साल तक मेरी माँ ने इंतजार किया, मैं घर नहीं गया, माँ ने भी इंतजार करना छोड़ दिया, कहीं गटर में पड़ा होगा। कम सालों तक मेरी बीवी ने इंतजार किया, उसने भी इंतजार करना छोड़ दिया, कहीं पड़ा होगा बदहोश होकर के। कोई इंतजार करने वाला नहीं इस शराबी का, न माँ इंतजार कर रही है, न बच्चे इंतजार कर रहे हैं, न बीवी इंतजार कर रही है, न कोई अजीज इंतजार कर रहा है। हजरत हसन बसरी कहते हैं गलत कह रहे हो कि दुनिया वाले तुम्हारा इंतजार तो नहीं कर रहे हैं, मगर रब की रहमत तुम्हारी तौबा का आज भी इंतजार कर रही है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, रब कहता है ऐ इंसान अपने करीम रब से भाग करके तू कहां जा रहा है? आजा खुदा की बारगाह में, आजा खुदा की बारगाह में। एक मुजरिम जब कटहरे में खड़ा होता है, दुनिया जानती है मुजरिम के जुर्म को, मगर रब कहता है तुम्हारी सबसे बड़ी अदालत खुदा का घर है, आजा खुदा के घर में, सच्चे दिल से तौबा कर ले। ऐ बंदे, या तू जानेगा अपने जुर्म को या तेरा रब जानेगा तेरे जुर्म को। तू कहेगा मौला मैं खताकार हूं, रब कहेगा मेरे बंदे मत घबरा मैं तो गफ्फार हूं। तू कहेगा मौला जहन्नम मुझे जला देगा, रब की रहमत कहेगी मत घबरा मेरी रहमत तुझे बचा देगी। शर्त यह है कि आंखों में अश्के नदामत तू लेकर के आ, रोने का मिजाज तू लेकर के आ। मोती समझ के शाने करीमी ने चुन लिए, कतरे मेरे गिरे जो अरक़े इंफिआल के। हजरात बड़ी तेजी के साथ वक्त मुकम्मल हो रहा है, आखिरी बात मैं अर्ज कर दूं, एक और बड़े गुनाह की तरफ आपकी तवज्जोहात में मबसूल कराना चाहता हूं। एक ऐसा गुनाह जो ज़िना से 100 गुना बदतर गुनाह है, शराब से 100 गुना बदतर गुनाह, झूठ से 100 गुना बदतर गुनाह। ऐसा गुनाह कि अगर बगैर तौबा किए वो गुनाहगार मर जाता है तो कब्र ही से अजाब शुरू हो जाया करता है। वो गुनाह क्या है? उस गुनाह का नाम सूद और ब्याज है। सूद कहते हैं किसको है? कुछ रकम देकर के किसी से ज्यादा रकम लेना, जिन्स को जिन्स के बदले देना, उस पर ज्यादा लेना, 100 रुपया देकर के 110 रुपया वसूल करना, 10 किलो चावल देकर के 11 किलो चावल लेना, यही तो सूद है। आज इल्ला माशाअल्लाह हमारे दरमियान कुछ बाजार ऐसे हैं जिनको हरामखोरी का चस्का लग गया है। 1 लाख रुपया दो, 5,000 रुपया हफ्ता मुफ्त में आता रहेगा, पलंग पर बैठ करके खाते रहो। गरीब अपना पसीना बहाए तुम हरामखोरी करते रहो, गरीब अपना पसीना बहाए तुम गरीब का खून चूसते रहो। तो कहते हैं मौलाना मेरा पैसा लगा है ना, पैसा लगा है, अब वो इल्लत तलाश कर रहा है उसके जवाब की। मैं कहना चाहूंगा नादान, हमारी शरीयत ने तिजारत के कुछ उसूल मुकर्रर किए हैं, कुछ उसूल मुकर्रर किए हैं। ऐसा नहीं कि मनमानी जो चाहो तुम करो। शरीयत का उसूल ये है कि पैसा दो, इन्वेस्ट करना चाहते हो पैसा, तिजारत करना चाहते हो किसी के जरिए, पैसा तुम्हारा, मेहनत उसकी, तुम शरीक होगे उसके साथ नफा में भी नुकसान में भी। ये तो सूरत हो सकती है कि 60% मुझको दे दो, 40% तुम रखना। अगर फायदा होगा तो दोनों का फायदा होगा, और अगर नुकसान होगा तो 60% आपका भी नुकसान होगा, 40% उसका भी नुकसान होगा। ये शरीयत ने उसूल मुकर्रर किया है। वन अगर आपने मुतय्यन कर दिया कि चाहे नफा हो या घाटा हो मुझको हर हाल में इतना चाहिए, इसी का नाम तो सूद है, इसी का नाम तो सूद है। सूद का कितना बड़ा गुनाह है, अल्लाह अकबर। जब सुनोगे ना तो रूह कांप जाएगी, पैरों के जमीन निकल जाएगी।
आकाए ग्रामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अर्रिबा सबऊना जुज़आ ऐसरुहा अय्यंतहर रजुल उम्मुहु। अल्लाहु अकबर। मेरे आका फरमाते हैं कि जो सूद का एक लुकमा खाता है, एक लुकमा, ब्याज का जो एक लुकमा खाता है, उसका गुनाह ऐसे ही है जैसे कि अपनी माँ के साथ 36 मरतबा उसने ज़िना किया हो। अल्लाह, ये सबसे छोटा गुनाह, ऐसा हुआ सबसे हल्का गुनाह। जब सूद का एक लुकमा इतना बड़ा वबाल ला रहा है कि 36 मरतबा कोई अपनी माँ के साथ ज़िना करे, जो उसको सजा दी जाएगी, सूद खाने वाले को वो सजा दी जाएगी। मुझे बताओ, जब छोटे गुनाह और छोटे वबाल का ये आलम है, तो बड़े गुनाह और बड़े वबाल का आलम क्या होगा? डरो अल्लाह से, सूद खाना छोड़ दो, ब्याज खाना छोड़ दो, गरीबों का खून निचोड़ना छोड़ दो, बंदों से मोहब्बत करो। अल्लाह ने पैसा दिया है तो अपने भाई को कर्जे हसन दो, भाई को कर्जे हसन दो। तिजारत करना चाहते हो तो शरीयत ने जो उसूल वज़ा किए हैं, उस उसूल के मुताबिक अपनी तिजारत करो। और याद रखो, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब मैं मेराज में गया तो मैंने देखा जहन्नमियों के कुछ ऐसे भी थे, जहन्नमी जहन्नम में, जिनके पेट कमरों की तरह थे, उनके पेट में जहन्नम की आग जल रही थी, उनके पेट में बिच्छू चल रहे थे, उनके पेट में सांप रेंग रहे थे। मैंने पूछा, जिब्रील ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्रील कहते हैं, या रसूल अल्लाह, ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो गरीबों का खून चूसा करते थे, ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो सूद खाया करते थे, ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो ब्याज खाया करते थे। या रसूल अल्लाह, ब्याज खाने की वजह से इनका हश्र ये हो गया है। और सुनो, जब एक सूदखोर कब्र से उठेगा, उसके मुंह से ऐसी बदबू फूट रही होगी कि अहले महशर उससे नफरत कर रहे होंगे। अगर कोई इस लानत में मुब्तला है तो सच्चे दिल से तौबा कर ले, परवरदिगार आलम उसकी तौबा को माफ फरमाएगा, परवरदिगार आलम गुनाहों को माफ फरमाएगा, उसकी तौबा को कबूल फरमाएगा। इसिया से कभी हमने करारा न किया, पर तूने दिल आजार हमारा न किया। हमने तो जहन्नम की बहुत की तजवीज मौला, लेकिन तेरी रहमत ने गवारा न किया। मेरे रब का दरवाजा खुला हुआ है, रब की रहमतें आवाज दे रही है अपने बंदों को, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। अपने करीम रब से दूर होकर के कहा जा रहा है, ऐ शराबियों, शराब पीते हो, शराब छोड़ दो, खुदा की बारगाह में आकर के सच्चे दिल से तौबा कर लो। अगर कोई सूद खाता है, सूद खोरी छोड़ दे, हराम खोरी छोड़ दे, आकर के सच्चे दिल से खुदा की बारगाह में तायब हो जाए। अगर कोई जुआ खेलता है, जुआ खेलना छोड़ दे, खुदा की बारगाह में आकर के सच्चे दिल से तायब हो जाए। और इन औलमाए किराम को गवाह बना करके खुदा की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा कर ले। ऐ अल्लाह, मैं सच्चे दिल से तौबा कर रहा हूँ। हजरत हसन बसरी की बारगाह में पहुंचने वाला वो शराबी, जब आपने फरमाया कि अल्लाह की रहमत का इंतजार कर रही है, तौबा कर ले, सच्चे दिल से वो तौबा करता है, वजू करके 2 रकात नमाज नफल अदा करता है मस्जिद में, और जब मस्जिद में हाथों को उठाकर खुदा की बारगाह में अर्ज गुजार होता है, मौला मेरी तौबा कबूल फरमा, जहन्नम से बचा, तो मस्जिद के हर गोशे से आवाज आ रही थी, ऐ मेरे बंदे, अगर सच्चे दिल से तुमने तौबा की है, अल्लाह ताला गफूर रहीम तुम्हारी तौबा को कबूल फरमाता है, जन्नत का परवाना तुझे अता कर रहा है। ये किस्सा लतीफ अभी ना तमाम है, जो कुछ बया हुआ ये आगाज़ बाप था। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और आपको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, इन टूटे फूटे जुमलों को कबूल फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तरीका बदलेगा, रस्मो रिवाज बदलेगा, मुझे यकीन है कि सारा समाज बदलेगा। इसी तरह का अगर हो खिताब जगतों में, तो नौजवानों का एक दिन मिजाज बदलेगा।